बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जिस मौजू पे मैं आपसे बात करना चाहूँगा वो है एक लफ्ज़ दुआ। अब जब हम दुआ करते हैं तो इसका क्या मतलब निकलता है। हम नमाज़ पढ़ते हैं तब भी दुआ करते हैं, हम फारिग बैठे हों, अकेले हों, किसी दोस्तों में हों तब भी एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं। तो दुआ का मतलब ये है कि हम उस पाक रब से, उस कुल कायनात के मालिक से कुछ मांगते हैं, कोई सवाल करते हैं और उसके बदले में हमें कुछ रिटर्न मिलता है। तो ये दुआ जो है ये कितनी असर रखती है, ये कितनी ज़रूरी है और इसको कैसे करना चाहिए। अब दुआ कैसे की जाए। हम नॉर्मली नमाज़ पढ़ते हैं और कोशिश होती है कि बस दुआ का जो सेशन है वो जल्दी से ख़त्म हो और उठ के हम भागें, और इसी नतीजे में हम बहुत सारी चीज़ें मिस कर जाते हैं या छोड़ देते हैं जो बहुत ज़रूरी होती हैं, जिनको हमें मांगना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब आप दुआ शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करते हैं, उसका पाक होना, उसका अल्लाह अकबर होना और बहुत सारी सिफ़ात, उन सब को आप याद करते हैं और अल्लाह ताला को ये शो कराते हैं कि जी आप अल्लाह ताला से डरते हैं, उससे मग़फ़िरत मांगते हैं, उसी से हर चीज़ मांगते हैं और वही कुल कायनात का मालिक है। सेकंड फेज़ में हम दुरूद पाक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भेजते हैं। वो बहुत ज़ाहिर सी बात है, हम उनका वसीला देते हैं और अपने लिए मांगते हैं। उसके बाद हम दुनिया की दुआओं की तरफ आते हैं, ज़रूरतों की तरफ आते हैं कि हमने क्या चीज़ चाहिए, कैसे चाहिए। या अल्लाह हमें ये दे दे, हमें घर दे दे, हमें मालो दौलत दे दे, हमें सेहत तंदुरुस्ती दे दे। तो ये सारी चीज़ें चलती है, एक सीक्वेंस है जो चल रही है और आप उसके मुताबिक चल रहे हैं। तो दुआ बेसिकली आप अल्लाह ताला से मांगते हैं और अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं तुम्हारी शाह रग से भी ज़्यादा करीब हूँ। तो इसका मतलब चाहे आप अकेले बैठे हों, चाहे आप बहुत ज़्यादा मजमे में बैठे हों, आप नमाज़ पढ़ रहे हों या सोने से पहले आप खुसूसी दुआएं करते हैं, तो दुआएं लाजमी करें। ये ज़िंदगी का बहुत अहम हिस्सा है, इस वजह से कि जब आप बेहैसियत एक मुसलमान होने की बात करते हैं तो क्या आपको पता है कि आपकी नस्ल कौन सा वो फ़र्द था जो मुसलमान हुआ, या उससे पहले जो आपके आबा अजदाद थे वो कौन थे। अमूमन हमें अपनी 3-4 नस्लें जो गुज़र चुकी उससे पहले का नहीं पता कि हम कौन थे और वो किस अक़ीदे से ताल्लुक़ रखते थे, और जो वो शख्स मुसलमान हुआ होगा किन हालात में मुसलमान हुआ होगा, कौन सी मुश्किलात आई होंगी, किस बुज़ुर्ग की करामत हुई होगी कि अल्लाह ताला ने उनको एक दीन इस्लाम की तरफ राग़िब किया और वो मुसलमान हुए और वो नस्ल आगे चली और आप एक मुस्लिम घराने में पैदा हुए। ख़ास दुआ किया करें उस शख्स के लिए, उस नस्ल के लिए जो पहली मुसलमान। हमारे 1500 साल हो गए हमें दीन इस्लाम मिले हुए, तो हम 1500 साल में अपनी नस्ल की इतनी ज़्यादा जो शजरा नस्ब जिसे आप कहते हैं हर कोई मेंटेन नहीं करके रख सकता, तो हमें नहीं मालूम होता। तो ख़ास दुआ किया, दुआ इसलिए कि अल्लाह पाक उसके वसीले से आपकी मग़फ़िरत करे और उसकी मग़फ़िरत फरमाए, उसके दर्जात बुलंद और आपके अज़ीज़ व अक़ारब, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, आप बैठ के सोचें कि आपको दुनिया में कितने लोग ऐसे मिले जो आपसे मिले, प्यार मोहब्बत की बातें की, आपसे चले फिरे, आपके साथ खाया पिया और आज आपके साथ नहीं है और वो इस दुनिया से जा चुके। इसी तरीके से लेवल हैं, कभी आप इस दुनिया में हैं, अभी नहीं हैं, तो पहले कोई था अब नहीं है। तो इसका मतलब सब ने एक दफ़ा वापस लौट के ज़रूर जाना है और यही कानून कुदरत। आप दुआ जब किया करें तो ख़ास उन लोगों के लिए दुआ किया करें, अपने अज़ीज़ों अक़ारब, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, वो लोग जो चाहे एक दफ़ा ही आपसे मिले और आपके लिए खुशी से दुआ की हो, आपसे प्यार मोहब्बत की नज़र से देखा हो, खुशी से मिले हो, अल्लाह ताला उनकी भी मग़फ़िरत करे जो इस दुनिया में अब नहीं रहे।
تو اپنی دعاؤں کو وسیع کیجیے۔ ہم دعا میں کنجوسی کرنا شروع ہو گئے اور ہم کہتے ہیں کہ اتنا ہی کافی ہے، لیکن دعا ہر وقت کریں۔ آپ چلتے پھرتے دعا کریں، آپ اپنے عزیزوں کا رب، رشتہ دار، دوست احباب، بابا اجداد، جتنے بہن بھائی اس دنیا میں سے جا چکے ہیں اور وہ سب جو اس دنیا میں بھی موجود ہیں، جانا تو سب نے، سب کو مغفرت کی ضرورت پڑے گی، سب کو درجات بلند کروانے کی ضرورت پڑے گی۔ تو آپ کی دعا ان کے لیے اگر سبب بن سکتی ہے، اللہ پاک قبول فرما لیتے ہیں، تو اس کا مطلب وہ سارا جر آپ کو اور اسی کی نسبت آپ کے درجات بلند ہوں۔ تو دعا کیا کریں، اللہ پاک کی بڑائی بیان کیا کریں، اس کا واحد ہونا بیان کیا کریں، اللہ پاک بہت خوش ہو، اور اس کے پیارے بندے کی شان بیان کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پہ جتنے درود پاک بھیج سکتے ہیں ان کی آل پہ، ہم جب درود پاک پڑھتے ہیں تو نہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ بلکہ ان کی آل پہ بھی درود بھیجتے ہیں، تو مطلب کہ وہ بھی بہت مقدس ہے ہمارے۔ ہم دعا جب کرتے ہیں تو اللہ پاک بہت خوشی سے سنتے ہیں اور قبول ہوتی ہے۔ نہ جانے کتنی تکلیفیں، کتنے غم، کتنی پریشانیاں جو ہم پہ نازل ہونے والی ہوتی ہیں، اللہ پاک خوش ہو کے ان کو روک دیتے ہیں۔ وہ بلائیں، وہ مصیبتیں، وہ حادثات، وہ ٹینشنیں، وہ سب کچھ برائیاں، سب کچھ شاید رد کر دی جاتی ہیں، تب بھی تو آپ اتنے خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ نہیں تو اگر ایسا ہو تو آپ کی اگر دعاؤں میں اثر نہ ہو تو آپ تو ہر وقت رنج و غم میں ڈوبے رہیں، ہر وقت پریشانی میں رہیں، آپ کو تو مسکرانا یاد نہ ہو، مسکراہٹ کیا ہو، لیکن اس کے باوجود آپ ہنستے کھاتے مسکراتے فیملی میں رہتے، سب کچھ کرتے۔ تو اپنے ساتھ اپنے رشتہ داروں کو، دوست احباب، چاہے آپ ناراض ہیں، کسی سے ناراض ہیں، کوئی آپ سے بہت ناراض ہے، یہ حساب کتاب اللہ پاک کے پہ چھوڑیں۔ کس نے غلط کیا، کس نے اچھا کیا، ایک ایک میں کہتا ہوں کہ ذرہ اور ایک ایک لمحہ وہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا اور اس کا حساب کتاب ہو۔ مطالعہ کیا ہے، ہسٹری، اسلامک ہسٹری، قانون جو اللہ پاک نے بنائے ہیں ان کے بارے میں آپ کو بہت ساری چیزیں پتہ چلیں گی۔ ہم نے تو اپنے ہمارے بزرگ یہ کرتے تھے، ہم نہیں کرتے، ہمارے معاشرے میں یہ ماحول نہیں ہے، ہمارے گھرانوں میں یہ ماحول نہیں ہے، ہمارے قانون نہیں ہیں، وہ نہیں چلیں گے۔ قانون وہ چلیں گے، وہ روایات چلیں گی، وہ ساری ثقافت چلے گی جو اسلام میں ہے۔ اسلام کیا کہتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کیسے گزاری، کیسے دعا کی، وہ کیسے عمل کرتے تھے، وہ چیز ہے۔ ہمارے گھرانے میں یہ نہیں ہوتا، اس نے اس کے ساتھ یہ کر دیا، اس نے مجھے برا کر دیا، یہ ساری چیزیں چھوڑ۔ جب دعا کرنے بیٹھیں تو ان ساری سب باتوں کو پشتے پشت ڈال کے آپ خصوصی دعا کیا، سب کے لیے مغفرت کی دعا کیا، رزق میں اضافے کی، خوشحالی کی، صحت و تندرستی کی، ہر طرح کی دعا کیا، اللہ پاک آپ سے بھی خوش ہوگا۔ تو دعا کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ پاک سے مانگتے ہیں، التجا کرتے ہیں، ہم کوئی حکمران نہیں ہیں، ہم کوئی بہت اہم بھی نہیں اللہ پاک کے لیے۔ اللہ پاک ہم جیسوں کئی نسلیں برباد کر چکا اور کئی نسلیں پیدا کر سکتا ہے، ہم اہم نہیں ہیں، ہمارے لیے اللہ پاک اور اس کے احکامات ہیں، ہمیں اللہ پاک سے ڈرنا اور اس کے بتلائے ہوئے جو عمل ہیں اس پہ عمل کرنا، اور یہی زندگی کا راز ہے۔ اور انشاءاللہ جب آپ یہ دعائیں کریں گے تو آپ کے اپنے پیاروں سے جنت میں ملاقات ہوگی، اور وہ تبھی ملاقات ہوگی جب وہ بخشے جائیں گے اور آپ بھی بخشے جائیں گے۔ تو اس کو سمجھیے گا، دعا کیجیے گا، میرے لیے خاص طور پہ دعا کیجیے گا۔ کوئی ایک بات اچھی لگ جاتی کسی شخص کی، آپ اس کے لیے دعا کریں اور وہی قابل قبول ہوتی ہے۔ تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔